अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। असफंदियार वली हैं इस्लामाबाद से। उन्होंने एक सवाल भिजवाया है, आइए पहले सवाल सुनते हैं और फिर आकर जवाब देते हैं। अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर साहब, मेरा आपसे एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आजकल की यूथ को काफ़ी अपने करियर डिसीजन लेते हुए फेस करना पड़ता है। दैट इज़ कि पाकिस्तान में आई थिंक सो कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, और बस वो पावर लेने के चक्कर में हम अक्सर ऐसे अपना करियर चूज़ कर लेते हैं जो कि मतलब हमें अंदर से सेटिस्फाई नहीं होते। मेरा क्वेश्चन ये है कि हमारे मुल्क में जो ब्यूरोक्रेसी है उसको काम करने में क्या जो इस्टेब्लिशमेंट है वो रोकती है या कोई रुकावट डालती है? आपने तो मार्शल लॉ के दौर में भी काम किया हुआ है और आपने वैसे एक सिविल गवर्नमेंट में भी काम किया, तो आपको क्या लगता है कि आपको कौन से ऐसा टाइम है जहाँ पर या आपके जो फ्रेंड्स हैं ब्यूरोक्रेसी में, जो मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में, पुलिस सर्विसेज में, तो आपको तो इस चीज़ का आइडिया होगा कि असल में प्रॉब्लम है क्या, और क्या वाकई ही में इस्टेब्लिशमेंट ब्यूरोक्रेसी को काम करने नहीं देती जैसे अक्सर ब्यूरोक्रेट्स बोलते हैं? तो काइंडली इसका आंसर दे दीजिएगा। जी असफंदियार, पहले तो बहुत शुक्रिया। आप बड़ी तवातुर के साथ रेगुलरली हमारी वीडियोस देखते हैं, मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। जहाँ तक करियर की बात है, आपने पहले भी शायद कहीं बताया था कि आप सीएसएस करने जा रहे हैं और आप थोड़ा बहुत बेयकीनी की सूरत हाल का सामना है आपको कि आप सीएसएस करें और हुकूमत की जॉब आप ज्वाइन करें। देखिए, पहली तो बात ये समझ लेनी चाहिए कि जो पब्लिक सर्विस है वो एक कमिटमेंट है। अगर आप उस कमिटमेंट के साथ आना चाहते हैं, रियासत की खिदमत करना चाहते हैं, लोगों की खिदमत करना चाहते हैं, तो फिर तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही जज्बा है ज़बरदस्त। और उसमें यकीनन बहुत सी मुश्किलात भी आती हैं करियर में, जिससे हर करियर में होती हैं। आपको बहुत मेहनत भी करनी पड़ती है, लेकिन ये कमिटमेंट ज़रूरी है। मैंने देखा है कि बाज़ लोग जो हैं वो गवर्नमेंट सर्विस इसलिए ज्वाइन करते हैं कि कुछ मामलात ऐसे होते हैं कि बस इधर से पैसा लिया, वहाँ से पैसा लिया, और एक किस्म का इन्वॉल्व हो जाते हैं उन चीज़ों में जो कि आपको उस कमिटमेंट से दूर लेकर चली जाती है। अगर मुद्दा ये हो तो फिर तो यकीनी तौर पे मैं किसी को भी मशवरा नहीं दूंगा कि आप गवर्नमेंट सर्विस ज्वाइन करें, और क्योंकि ये तो अमानत में बहुत बड़ी ख़यानत हो जाती है। जहाँ तक आपके इस सवाल का कि ब्यूरोक्रेसी को इस्टेब्लिशमेंट काम करने देती नहीं करने देती, ये भी एक बड़ा पेचीदा सा सवाल है। और इससे पहले कि मैं इसका जवाब दूँ, मैं इस बात को दोहराना चाहता हूँ कि देखिए, काम वो कीजिए जो आपका पैशन हो। जब पैशन और प्रोफेशन मिल जाते हैं तो उसका मज़ा ही कोई और होता है। गो के हमारे मुल्क में बदकिस्मती के साथ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ उस तरह नहीं हैं, और जब आप एक जॉब किसी इदारे को ज्वाइन कर लेते हैं तो फिर वहाँ से निकलना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि जो हॉरिजॉन्टल मोबिलिटी है वो बहुत मुश्किल होता है। तो इस वजह से हर शख्स को, हर नौजवान को बड़े सोच समझ के अपने करियर के बारे में सोचना चाहिए और फ़ैसला करना चाहिए। क्योंकि अगर आप कोई जॉब करने जा रहे हैं या किसी भी सेक्टर में जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो पहले ये ख़्याल ज़रूर होना चाहिए कि आपका दिल उसमें हो। अगर दिल आपका उसमें होगा, उस शोबे में, तो फिर आप यकीन जाने आप उसी शोबे में रहकर बहुत तरक्की करेंगे। लेकिन अगर आपका दिल ही नहीं है, आप बवजह मजबूरी कोई काम कर रहे हैं, तो फिर ऑब्वियसली आपका जो प्रोफेशन है वो आपका पैशन नहीं बन सकता। लेकिन बाज़ औक़ात ये भी होता है कि आपको दूर से चीज़ें ज़रा मुख्तलिफ नज़र आती हैं, और अब जब कोई आप कहीं किसी इदारे में जॉब करना शुरू कर देते हैं तो फिर आपको उसके अंदर की बातें मालूम होती हैं और आपकी दिलचस्पी उस तरह बढ़ती भी रहती है। ये भी बाज़ औक़ात देखा गया है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपको बाहर रहकर हर चीज़ का इल्म भी हो। तो जिस तरह फ़ॉरेन सर्विस है, दूर से बड़ी ग्लैमरस नज़र आती है कि भई हम लोग बाहर जाकर सर्व करते हैं अपने मुल्क को, ग्लैमरस तो है, लेकिन उसमें अपनी दुश्वारियाँ भी हैं। फैमिली को इस्टेब्लिश करना, बच्चों को पाकिस्तान के साथ जोड़ के रखना, ये बहुत बड़े चैलेंजेस होते हैं। फिर हर 3 साल के बाद
اگر آپ نیو یارک میں ہیں تو آپ کو ڈکار میں سینیگال میں کہیں پوسٹ کر دیا یا کہیں اور پوسٹ کر دیا، تو انوائرمنٹ کی جو ایک بڑی ڈراسٹک تبدیلی بھی آتی ہے۔ لنڈن میں بیٹھے ہیں تو آپ کو ایریٹریا پہنچ گئے، آپ ایتھوپیا پہنچ گئے، تو یہ چیزیں مشکلات تو ہوتی ہیں، لیکن بہرحال ایک بڑی پبلک کمٹمنٹ جب آپ دے دیتے ہیں، اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں اپنی ریاست کے لیے یا لوگوں کے لیے، تو پھر اس کا مزہ بھی اور ہے۔ جو اکمپلشمنٹ یا جو آپ کو سیٹسفیکشن ہوتی ہے اپنی جاب سے، اس کا مزہ بھی بس وہی لوگ جانتے ہیں جو اس کو کرتے ہیں۔ جہاں تک دیکھیے بیوروکریسی کا تعلق ہے اور اسٹیبلشمنٹ، اصل حقیقت تو یہ ہے کہ بیوروکریسی بھی اسٹیبلشمنٹ ہی کا حصہ ہی ہے، اور مجھے تو ذاتی طور پہ کبھی کوئی ایسا چیز نظر نہیں آئی کہ اسٹیٹ پالیسی میں اسٹیبلشمنٹ کہیں رکاوٹ بنے۔ اسٹیبلشمنٹ تو ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے۔ کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ ایک رائے مختلف ہوتی ہے، لیکن جو شخص ایمانداری کے ساتھ کام کر رہا ہے، محنت کے ساتھ کام کر رہا ہے، تو اپنا راستہ خود ہی بنا لیتا ہے۔ تو اس سے کبھی نہیں گھبرانا چاہیے کہ جو آپ کے ریاست کے معاملات ہیں اس کا بیوروکریسی پہ کیا اثر ہوتا ہے۔ ہر بیوروکریٹ کا، ہر شعبے کا اپنا ایک رول ہے، اور اگر آپ وہ رول ایمانداری کے ساتھ نبھا رہے ہیں تو پھر آپ کو کسی چیز کا خوف نہیں ہونا چاہیے، نہ یہ ہے کہ آپ کو وہ چیز جو ہے اس قسم کے جو معاملات ہیں وہ آپ کو کسی طور بھی جو ہیں اس بات پہ آمادہ کریں کہ آپ سرکاری ملازمت جوائن نہیں کریں، کیونکہ یہ تو ایک نیشنل لیول کی چیزیں ہیں۔ ہر بیوروکریٹ نے اپنا کام کرنا ہے، آپ کے جو مینڈیٹ ہے آپ نے وہ کرنا ہے، اس کو حاصل کرنے، اس کو اچیو کرنے کی، ریئلائز کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ تو بنیادی طور پہ میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ ان چیزوں سے نہیں گھبرانا چاہیے۔ ہمارے ملک میں یقیناً بہت سے پرابلمز ہیں، ہر ملک میں ہوتے ہیں پرابلمز۔ ہم ایک نیا ملک ہیں، ابھی ہمیں آزاد ہوئے بنے ہوئے 73 سال ہی ہوئے ہیں، تو قوموں کی زندگیوں میں کوئی بہت بڑا عرصہ نہیں ہوتا۔ قومیں تو بہت عرصہ لیتی ہیں، صدیاں لیتی ہیں ایک خاص مقام تک پہنچنے کے لیے، لیکن الحمدللہ پاکستان نے بے شمار چیلنجز کے باوجود بھی بہت سے شعبوں میں بہت ترقی کی ہے، اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ابھی بھی آپ دیکھیے ہم سے بہت سے ممالک جو ہم سے پہلے بنے، آزاد ہوئے، ہم ان سے بہت آگے بھی نکل گئے، لیکن بہرحال اس میں بھی کوئی بات، یہ بھی اپنی جگہ حقیقت ہے کہ پاکستان اس وقت بھی بہت سے مسائل میں گھرا ہوا ہے، اور بیوروکریسی جو ہے یا سول سروس جو ہے وہ کسی بھی ریاست کا، اس سے کہتے ہیں نا کہ ایک اسٹیل فریم ہوتا ہے، اس کے بغیر ملک چل کے نہیں سکتا۔ تو بیوروکریسی کا بڑا اہم رول ہے کسی بھی ریاست کی ترقی کے لیے، اس کو آگے لے جانے کے لیے۔ تو میرا آپ کو مشورہ یہی ہے کہ پہلے اپنا پیشن دیکھیے کہ آپ کیا چاہتے ہیں اپنی ذات سے، آپ کی اپنی ذات کیا کام کر کے آپ کو اطمینان ہوتا ہے، یا آپ کو پہلے انسان کو جو کہتے ہیں نا خود شناس ہونا چاہیے، اپنے آپ کو پہچاننا چاہیے۔ ہم ساری زندگیاں دوسروں کو جاننے اور ان کی کھوج میں لگا کے رکھ دیتے ہیں، اور اپنے آپ کو نہیں پہچانتے کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ تو پہلے خود شناسی کیجئے، اپنے آپ کو ایکسپلور کیجئے کہ آپ خود کیا چاہتے ہیں، کیا آپ دنیا کو کیا دے کر جانا چاہتے ہیں۔ تو سب سے بنیادی بات یہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، جس فیلڈ میں بھی آپ جائیں، جس گروپ میں بھی آپ جائیں، چاہے وہ ڈی ایم جی ہو یا پوسٹل ہو یا ریلویز ہو یا انفارمیشن ہو یا فورن سروس ہو، آئی کین ایشور یو کہ ہر پروفیشنل گروپ بڑا اہم ہے، اور ہر گروپ میں مواقع ملتے ہیں آپ کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا اور ملک کی خدمت کرنے کا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو جو بھی گروپ آپ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو وہ دے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ جب انشاءاللہ گورنمنٹ سروس جوائن کریں گے CSS کے بعد، تو آپ پاکستان کی دل و جان سے خدمت کریں گے، اور وش یو آل دا بیسٹ۔ تھینک یو ویری مچ۔